शाम 11 सितंबर पर हमारे खसूसी शो में देखिए 9/11 की दहशत गर्दी से जन्म लेने वाले सानहे का एक मुख्तलिफ रूप। मोहम्मद सलमान हमदानी न्यूयॉर्क का रहने वाला एक पाकिस्तानी अमेरिकन मुसलमान, एक ऐसा नौजवान जिसने अपनी जान दे दी दूसरों की जान बचाते बचाते। I saw the plane hit the building. 11 सितंबर 2003 जब न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर दहशतगर्दों ने हमला किया, सलमान इस दिन सुबह अपने घर से काम पर जाने के लिए निकला और वापस नहीं आया, जहां ये शक किया गया कि एक मुसलमान और पाकिस्तानी होने के नाते उसका ताल्लुक दहशतगर्दों से हो सकता है। वहीं सलमान के जानने वालों और करीबी लोगों का कहना था कि सलमान एक ऐसा शख्स था जो दूसरों के लिए अपनी जान देने के जज्बे से सशार था। हम तो दूसरों के दर्द को सिर्फ देख सकते हैं, मगर सलमान उस दर्द को महसूस करता था। और जब आप किसी के दर्द को महसूस कर सकें तो आप जरूर उसकी मदद करेंगे। So you were certain that okay, he must be. Everybody was certain. Everybody. अपने घर में भाईजान और दोस्तों में सैल के नाम से मशहूर सलमान हमदानी अपने आप को यंग जेडाई कहलवाना पसंद करता था, स्टार वॉर्स फिल्म का एक ऐसा किरदार जो अमन के फरोग के लिए काम करता है। सलमान की वालदा तलत हमदानी का कहना है कि सलमान एक डॉक्टर बनना चाहता था और इंसानियत की खिदमत करना चाहता था। इसने इब्तदाई तिब्बी इमदाद की तरबियत हासिल की और न्यूयॉर्क के पुलिस डिपार्टमेंट में भी काम किया। He wanted to become a medical doctor and apart from the academics, वो डॉक्टर बनना चाहता था और तालीम के साथ साथ उसने न्यूयॉर्क के पुलिस डिपार्टमेंट में काम किया और फर्स्ट एड की तरबियत भी हासिल की। सलमान की अचानक गुमशुदगी के बाद अखबारात में कुछ कॉलम शाया हुए जिनमें सलमान को 9/11 का मुबैना दहशतगर्द करार दिया गया। अगरचे ये बात बाद में गलत साबित हुई, लेकिन सलमान के बारे में मजीद जानने के लिए हमने सलमान के करीबी लोगों से मिलने का फैसला किया। अथर नकवी सलमान के साथ बचपन से पले बड़े हैं, एक ही इमारत में रहते हुए, एक ही स्कूल में जाते हुए इकट्ठे जवान हुए और इस दिन जब सलमान लापता हुआ तो उन्होंने यही सोचा कि वो कहीं किसी की मदद कर रहा होगा। I was very skeptical. I told everybody, I was like, Salman's a very helping person. मैं बहुत पुरुमीद था और मैंने सबसे यही कहा कि वो एक दर्दमंद इंसान है, कहीं किसी अस्पताल में लोगों की मदद कर रहा होगा। और मैं यही सोच सकता था कि सलमान ऐसा ही था। कोई भी किसी गिरती हुई इमारत में किसी की मदद के लिए नहीं जाएगा, मगर सलमान ये कर सकता था। वो अपनी जिंदगी खतरे में डालकर दूसरों को बचाने वाला इंसान था। क्वींस कॉलेज में सलमान ने अपनी ज़िंदगी के 6 साल गुजारे। प्रोफेसर विलियम हर्श क्वींस कॉलेज में बायोकेमिस्ट्री पढ़ाते हैं। वो सलमान को 6 साल से जानते थे और सलमान को कुछ ऐसे याद करते हैं। सलमान को मैं एक हमदर्द और जिंदगी से मोहब्बत करने वाले इंसान के तौर पर जानता था जो कभी किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता था। प्रोफेसर हर्श के मुताबिक सलमान के करीबी दोस्तों में हर रंग और नस्ल के लोग थे और ये सोचना कि वो किसी को नुकसान पहुंचा सकता था इनके लिए नाकाबिले यकीन था। उसके करीबी दोस्तों में एक हस्पानवी लड़का स्टीव और एक इसराइली तालिब इल्म अलाय था और फिर मैं एक यहूदी प्रोफेसर। वो सबसे प्यार करने वाला इंसान था और हमारे लिए ये सोचना कि वो एक दहशतगर्द के तौर पर खुफिया जिंदगी गुजार रहा था एक मजाक खेज बात थी। Such complete nonsense as far as any of us were concerned that none of us gave it the slightest shred of credibility. इनका ये भी कहना है कि सलमान की गुमशुदगी के बाद वो शायद ये सोच सकते थे कि सलमान कहीं हुकूमत के लिए काम कर रहा है, ना कि एक दहशतगर्द है। I could have more easily imagined that he was secretly a member of the CIA working for the United States government and had somehow main ye soch sakta tha ki wo amerikee hukumat ke kisi khufiya adare ke liye kaam kar raha hoga aur kahin is mamle mein taftish kar raha hoga bajaye iske ke wo ek dashtgard hoga then him being a terrorist which I could never have imagined at all. Salman ki walida ka kehna hai ki Salman ek amerikee shahri tha, ek muhibb-e-watan amerikee shahri, aur yahi jazba usko us din
ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی طرف لے گیا۔ اپنے ملک کے لیے جان دینا ہی اس کے لیے عزت کی بات تھی۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ ہمارے جاننے والوں میں نیو یارک پولیس سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کے جنازے کو دیکھ کر اس نے کہا تھا، امی یہ ہے عزت اور احترام، اور وہ ایسے ہی کیا امریکی پرچم کے سائے میں۔ تو کیا ایک ایسا نوجوان جو اپنے ملک کے لیے جان بھی دینا چاہتا ہو کسی کی جان لے سکتا ہے؟ سلمان کے بارے میں مزید جاننے کی جستجو مجھے راکفیلر یونیورسٹی لے گئی، جہاں میری ملاقات جوزف فرنانڈز سے ہوئی۔ جوزف فرنانڈز سلمان کی زندگی کے آخری دو مہینوں میں سلمان کے ریسرچ سپروائزر رہے ہیں۔ جوزف نیو یارک میں پیدا ہوئے اور پلے بڑھے، اگرچہ وہ کسی مذہب پر یقین نہیں رکھتے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ سلمان کا ایک مسلمان ہونا ان کے لیے سلمان کے قریب آنے کا ذریعہ بنا۔ میں جانتا تھا کہ وہ ایک مسلمان ہے، ایک دو دفعہ مسجد جا کر نماز پڑھنے کے لیے اپنے کام کے اوقات بدل جاتا تھا۔ جوزف کہتے ہیں کہ سلمان ایک درد مند دل رکھنے والا انسان تھا، ایک ایسا انسان جس کی دنیا کو ضرورت تھی۔ وہ ہمیشہ مجھے بتا کر جاتا تھا۔ مجھے سلمان پر غصہ بھی آیا، ٹھیک ہے وہ ایک ہیرو کی طرح وہاں لوگوں کی مدد کرنے پہنچا، لیکن اسے اس دن کام پر آنا چاہیے تھا۔ اگر وہ اس دن کام پر آ جاتا تو ایک ڈاکٹر ہوتا، اور ایک ڈاکٹر کے طور پر شاید زیادہ لوگوں کی جان بچا سکتا۔ مہینوں کی تلاش کے بعد ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے ملبے سے سلمان کی آئی ڈی برآمد ہوئی، اور ڈی این اے کے ٹیسٹ سے یہ بات سامنے آئی کہ سلمان اس دن ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی جلتی ہوئی عمارت میں موجود تھا۔ سلمان کے والد محمد سلیم ہمدانی اس صدمے کو برداشت نہ کر سکے اور جولائی 2004 میں اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے۔ سلمان کی والدہ نے اکیلے اپنے خاندان کو سنبھالا۔ سلمان کے دو چھوٹے بھائی اس غم کے احساس کے ساتھ اپنی اپنی زندگی میں مگن ہیں، لیکن سلمان کی والدہ کا کہنا ہے کہ وہ سلمان کی قربانی کو رائیگا جانے نہیں دیں گی، اور وہ سلمان کی قبر پر کتبہ اس وقت لگائیں گی جب سلمان کو اس کا حق مل جائے گا، جب امریکی حکومت ان کو ان کا حق دے گی اور ان کی قربانیوں کو تسلیم کرے گی۔ اگر اس دن سلمان نے وہاں اپنی جان دی ہے تو میں چاہتی ہوں کہ امریکی حکومت سلمان کو ایک ایسے ہیرو کا درجہ دے جو وہاں سب سے پہلے مدد کو پہنچا تھا۔ باقی سب کو یہ عزت دی گئی اور انہیں میڈل سے نوازا گیا۔ میں بھی اپنے بیٹے کے لیے وہی عزت اور احترام چاہتی ہوں، یہ کہ اس کی قربانی کو تسلیم کیا جائے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو شاید میں اس کی بے نام قبر پر قدمہ لگا دوں۔ Nani left.